बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़ी खबरें हैं, तीनों जज़ा और सज़ा से मुतालिक हैं। पहली खबर तो है जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को 14 साल की सज़ा सुना दी गई है। कोर्ट मार्शल हुआ है इनका और कैद बामुशक्कत है। 14 साल की सज़ा, वो भी कैद बामुशक्कत। ये तो खबर है, लेकिन इसके साथ साथ तफसील में जब बात करेंगे तो असल कहानी यह है कि सिलसिला यहां रुका नहीं है। सिर्फ यहां सज़ा नहीं रुकती, अब इसका मतलब यह है कि कुछ और लोग हैं जिनकी बारी आ सकती है, क्योंकि फैसले में यह भी बताया गया है कि कुछ दीगर मामलात हैं जिनको अलग से देखा जा रहा है। यह बहुत अहम है। तो 14 साल कैद बामुशक्कत कोर्ट मार्शल की तरफ से, 15 महीने यह केस चलता रहा। अब इसमें आगे क्या होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे। दूसरी खबर है मशहूर मारूफ आलिम दीन अल्लामा नासिर मदनी की गिरफ्तारी। अब लोगों में बहुत पसंद किया जाता था इनको, बड़ा अवामी इनका अंदाज था। अब इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। हमारे जराए इस बारे में जो बातें बता रहे हैं वो दिलचस्प है, क्योंकि गिरफ्तारी का कहा गया है, गिरफ्तारी की खबर चली है, लेकिन असल में ये हिरासत में है। अभी तक समझ नहीं आई, अभी तक जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं, कुछ देर में आप देख सकेंगे इसको, तो हो सकता है चीजें सामने आ जाएं। हमारे जराए बताते हैं कि NCCIA की तरफ से इनको गिरफ्तार किया गया है। तो अब इसका मतलब है साइबर क्राइम, यानी कोई गुफ्तगू इन्होंने ऐसी की है, कोई वीडियो, कोई पोस्ट ऐसी अपलोड की है जिसकी वजह से इनको गिरफ्तार किया गया है। और इससे पहले ये देखा गया है कि जो भी हुकूमत हो, जब खान साहब की हुकूमत थी तब उस पर बड़ी तनकीद करते थे, अब मौजूदा हुकूमत पर बड़ी तनकीद करना शुरू हो गए। मरीम नवाज साहिबा का नाम ले लेकर बड़ी तनकीद करते थे, जबकि एक अरसा कबल इनकी वीडियोस भी आई थी जिसमें मियां नवाज शरीफ के साथ ये गालिबन सऊदी अरब में वहाँ पर खाने की टेबल पर मौजूद हैं। आप देखें, बड़ा अच्छा मूड नजर आ रहा है, बड़े अच्छे अंदाज से गुफ्तगू हो रही है, बल्कि वहाँ पर इनकी मरीम नवाज साहिबा से मुलाकात हुई थी। मगर अब कुछ अरसे से ये बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे थे, ख़ास तौर पर पंजाब हुकूमत पर, क्योंकि ज़्यादातर इनको पंजाब में सुना जाता है। साथ पंजाबी भी बड़ी ज़बरदस्त बोल रहे होते हैं, मुहावरों का इस्तेमाल, चुटकुले, तो नौजवानों को भी साथ साथ रखना, तो इनका ख़ास अंदाज़ था और ये सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा मकबूल हुए। मेरा चन्न, मेरा मक्खन और इस तरह के अंदाज थे इनके। अब इनका मैंने इंटरव्यू भी कर रखा है, बहुत ज़्यादा लोगों ने उसको देखा था जब ये जब इन पर टॉर्चर हुआ था। कुछ लोगों ने इनको अगवा किया था और तशद्दुद का निशाना बनाया था। गालिबन उस वक्त हमने वो इंटरव्यू किया था, वो भी आप देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वो देखा था, बड़ा वायरल हुआ था, लाखों उसके व्यूज़ आए थे। तो उसके बाद भी इनसे मुलाकात वगैरह रही। तो अल्लामा नासिर मदनी साहब ने कुछ अर्सा पहले, मुझे याद है मैंने उस पर भी वीडियो बनाई थी, कि इन्होंने ये तक कह दिया कि जी कुछ लोगों ने मुझे धमकी दी है और मरीम नवाज साहिबा के वो लोग हैं, और अगर आप अब धमकियों में उतर आए हैं तो मैं भी फिर बता दूंगा अगर मुझे कुछ हुआ। यानी जान से मारने की धमकियां थी, और उन्होंने वहां पर मरीम नवाज साहिबा का नाम तक ले दिया। ये सब बातें की। फिर हालिया दिनों में पैरा फोर्स के खिलाफ बहुत ज़्यादा बात कर रहे थे कि जी ये सारा जोर इनका गरीबों पर चलता है और उन्हीं की रोज़ी पर लात मारते हैं, उनकी रेहड़ियाँ कब्जे में ले रहे हैं, तोड़ रहे हैं, बड़ा जुल्म कर रहे हैं, तो बड़े बड़े लोगों को छोड़ रहे हैं आप, इस तरह की बातें। यानी हुकूमत को कहीं ना कहीं तनकीद का निशाना बनाते थे कि जी महंगाई कहाँ गई, बढ़ गई है, आपने तो ये कहा था, वो कहा था। फिर जब सैलाब आए तब भी इन्होंने कहा कि जी ये तो मरीम साहबा दौरे करती रही हैं, तो पहले जो करना था कर लेते, अब जब सैलाब आ गए हैं तो अब आप क्या करेंगे, वीडियो बनाकर और ये सब करके। तो काफ़ी तनकीद का निशाना बना रहे थे। देखते हैं कि अब गिरफ्तारी किस वजह से हुई है, लेकिन ये तो वाज़ेह, अगर NCCI ने हिरासत में लिया है तो फिर कोई साइबर क्राइम का ही मामला है। तो उस पर देखते हैं क्या होता है। इसलिए इसके अलावा इन्होंने ब्रांड भी लॉन्च किया था 804 के नाम से, परफ्यूम, और इसके अलावा शायद कपड़ों वगैरह का भी इन्होंने साथ ब्रांड लॉन्च किया, जिस तरह हम देखते हैं मौलाना तारिक जमील साहब ने किया हुआ है। तो उसके हवाले से भी बात होती कि ये तो अब ऐसे लग रहा है कि खान साहब के दीवाने हो गए हैं, या शायद इन्होंने देखा कि पब्लिक पल्स क्या है, तो लोग जहां ये जाते हैं वहां पर खान की बात करते हैं, तो इसलिए फिर उन्होंने वो बात शुरू कर दी। तीसरी बात है मशहूर मारूफ वकील ईमान मजारी साहबा और उनके खावंद हादी अली चट्ठा का केस। पीका एक्ट इन्होंने कुछ पोस्ट डाली एक्स पर, जिसके खिलाफ इन पर मुकदमा हुआ। अब आज बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट हुई। सुप्रीम कोर्ट में इनका केस लगा हुआ था, वहां पर नॉर्वे के सफीर पहुंच जाते हैं। जरा गौर कीजिएगा, नॉर्वे के सफीर खुद पहुंचते हैं प्रोसीडिंग्स देखने सुप्रीम कोर्ट की कि जी हो क्या रहा है ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा के साथ। जब वहां पहुंचे हैं नॉर्वे के सफीर, मौजूदा सफीर मिस्टर पर एल्बर्ट इल्सास सुप्रीम कोर्ट पहुंचे कि देखता हूं ये पीका एक्ट के तहत मुकदमा किस तरह से चल रहा है, इसकी अपीलों का मामला किस तरह चल रहा है। तो अब जब ये पहुंचे, प्रोसीडिंग देखी, तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ट्रायल नीचे रोक दिया जाए। है ना कमाल,
فوری طور پر ٹرائل روکنے کا سپریم کورٹ نے حکم دے دیا اور کہا جی اسلام آباد ہائی کورٹ اس چیز کو دیکھے. وہاں پر جج صاحب نے پھر زبردست مکالمہ بھی کیا, وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن یہ ناروے کے سفیر ایسے ہی نہیں پہنچے. اس سے پہلے بھی کل تصویر آئی تھی, میں نے اس وقت آپ کو بتا دیا تھا, ہم نے ویڈیو میں اس کا ذکر کر دیا تھا, جب یہ خبر سامنے آئی تھی. یورپی یونین کے ایک اعلیٰ سطح کے مشن کی انسانی حقوق کی کارکن ایڈوکیٹ ایمان مزاری سے ملاقات. یورپی یونین کے مشن نے ایمان مزاری کی جانب سے پاکستان میں بنیادی حقوق اور آزادی اظہار رائے کے لیے اٹھائی گئی مضبوط آواز کو نہ صرف سراہا بلکہ اسے قدر کی نگاہ سے بھی دیکھا. اب یورپی یونین کا اعلیٰ سطح کا مشن انسانی حقوق کا, وہ ایمان مزاری کو سراہ رہا ہے. آپ انسانی حقوق کے لیے آپ دونوں میں بھی بڑا زبردست کام کر رہے ہیں, ہم اس کو سراہتے ہیں. اور پھر انہوں نے یعنی ایمان مزاری صاحبہ نے ان کو آگاہ کیا ملاقات میں پاکستان کی موجودہ صورتحال میں انسانی حقوق, جمہوری آزادیوں اور اظہار رائے کی آزادی کو درپیش چیلنجز پر تبادلہ خیال کیا گیا. اور اگلے ہی دن ان کا کیس لگا ہوا ہے اور وہاں پر ناروے کے سفیر پہنچ جاتے ہیں اور دیکھیے پھر ساتھ ہی سپریم کورٹ سے ریلیف مل جاتا ہے. اور نچلی عدالت میں جو ایسے دوڑ رہی تھی کہ ان کو باہر نکالا جا رہا ہے دونوں میاں بیوی کو, اور سرکاری وکیل مقرر کر دیا ہے, اور ایسے ایسی گواہیاں ہو رہی ہیں, بس آج گیا کہ آج کیس آ گیا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. پھر اچانک تاریخ بھی ڈل جاتی ہے اور اتنا وقت بھی نہیں شاید پہلے مل رہا ہوتا کہ ایسے لگے گا کہ ابھی فیصلہ سنا دینا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس سے پہلے کہ ریلیف ملے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس لگا ہوا تھا لیکن پیچھے عدالت تیز چل رہی تھی ٹرائل کورٹ کے, وہیں پر سزا سنا دیں, کیونکہ یہ گئے تھے کہ جی صحیح طرح ٹرائل نہیں ہو رہا تو نیچے سزا ہو جائے گی تو پھر اور معاملہ ہوگا, جس طرح خان صاحب کے کیسز میں ہوا ہے کہ اوپر کیس ہی نہیں سنا جاتا تھا. تو وہ جج صاحب جو کیس ہی نہیں لگنے دیتے تھے وہ پھر آگے سپریم کورٹ بھی چلے گئے, تو جب تک کہ نیچے سے سزا نہیں ہو جاتی تھی. تو اب سزا ہے, اب تو کیس لٹکا رہے گا, اب لمبا چلے گا, ورنہ رک جاتا ہے کہ جی آپ یہ اس ٹرائل کے دوران یہ غلطی کر رہے ہیں تو اگر اعلیٰ عدالت ہائی کورٹ کہہ دے ہاں یہ غلطی ہے اس کو درست کریں تو پھر واپس کیس جاتا ہے, وہاں سے شروع ہوتا ہے. تو یہ چیزیں تھیں. خیر اب اس پر یہ بات پھر لوگ کرتے ہیں کہ آپ کے تعلقات کہاں ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ان دونوں میاں بیوی کے بارے میں کہ جی انسانی حقوق کے لیے کام کرتے ہیں, وکیل ہیں, ٹھیک ہے, سب کچھ ہے. لیکن کیا کوئی بھی اور شخص ہو, جس طرح یہاں ہم صحافی ہیں وہ پکڑے جاتے ہیں, کوئی اور وکیل ہو, اب ان کی رسائی تو وہاں تک تھی, یورپی یونین تک, انسانی حقوق کی تنظیموں تک وہ آ گئے, اور آپ دیکھیں کہ کیا ہوا ہے. تو اگر تو آپ اشرافیہ میں ہیں یا اس کو یوں دیکھ لیں کہ آپ کے تعلقات باہر ہیں تو پھر بات اور ہوتی ہے. اور یہ ہماری سیاسی جماعتوں کے لیے بھی ہے کہ باہر کے لوگ اگر انوالو ہوتے ہیں تو پھر بینظیر بھٹو ہوں, نواز شریف ہوں, معاملات طے ہو جاتے ہیں. لیکن اگر خان صاحب نے سبھی کو ناراض کر رکھا ہے, سبھی طاقتوں کو جناب للکار رکھا ہے, ایبسولوٹلی ناٹ کہہ رکھا ہے, تو پھر دیکھ لیجئے وہ نہیں آتے آپ کی مدد کے لیے. تو یہ ہوتا ہے. تو اب دیکھیے نا, مجھے تو اس سے اب لگ رہا ہے کہ یہ کیس گیا جس لیول پر ہو گیا, اب ٹرائل کورٹ میری نظر میں, اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جی. لیکن اب تو فارغ ہے کام, جہاں تک یہ انسانی حقوق کی تنظیمیں اور انٹرنیشنل اس میں طاقتیں انوالو ہو گئی ہیں. تو ایک تو یہ چیز ہو گئی. اچھا, اب آخر میں آپ سے عرض کر دیتا ہوں کہ جو فیض حمید صاحب والا کیس ہے اس کے بارے میں اہم یہ ہے کہ اس میں کہا گیا ہے کہ کچھ چیزوں کو الگ سے دیکھا جائے گا. اور الگ سے دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی چیزیں ختم نہیں ہوئی, یعنی پولیٹیکل کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر انہوں نے کیا کیا اس کو الگ دیکھنا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ایک دروازہ کھلا ہے کہ کچھ اور لوگوں کو بھی اس میں سزا ہو سکتی ہے, وہ پولیٹیکل لوگ بھی ہو سکتے ہیں, تو اس کو الگ دیکھا جا رہا ہے ان کے تعلقات. تو یہ کہ انہوں نے انریسٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی, انہوں نے اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرنے کی کوشش کی, اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس طرح سے کیا جس کی وجہ سے ان کو سزا سنائی گئی ہے. تو یہ جناب اب تک کی ڈیٹیل ہیں فیض حمید صاحب کے خلاف جو فیصلہ آیا ہے اس میں. اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 4 الزامات پر کارروائی کی گئی. ان الزامات میں سیاسی سرگرمی میں ملوث ہونا, آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی, اختیارات اور سرکاری وسائل کا غلط استعمال اور متعلقہ افراد کو ناجائز نقصان پہنچانا شامل ہیں. یا ایس پی آر کی طرف سے باقاعدہ یہ سارا کچھ بتایا گیا ہے کہ قصوروار پائے گئے ہیں, اور سزا کا اطلاق 11 دسمبر 2025 سے شروع ہوگا. یہ اب سے شروع ہوگی, یعنی جب سے یہ کہیں کہ زیر حراست ہیں, نہیں, اب سے شروع ہوگا جی. 11 دسمبر 2025 سے 14 سال کی سزا شروع ہوگی, اور یہ قید بامشقت ہے. یہ بھی اہم بات ہے, اور یہ ریٹائر ہو چکے ہیں. تو آپ سوچئے کہ کتنا عرصہ یہ اب اس طرح سے سلاخوں کے پیچھے یا یہ کہیں کہ یہ سزا کاٹ سکتے ہیں. لیکن ابھی ان کے پاس متعلقہ فرم پر اپیل کا حق ہے, تو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.